अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम दीनी और इस्लामी भाइयों, मदीनतुल मुनव्वरा में मस्जिद जामे खंदक के सामने मैं खड़ा हूँ और ये जामे खंदक यहाँ पर एक इस्लाम की तारीख़ी जंग लड़ी गई थी जिसे ग़ज़वा खंदक कहा जाता है, जिसका ज़िक्र कुरान में भी है और अहादीस में भी है। ये जंग सन 5 हिजरी में लड़ी गई। जब जंग ओहद के बाद मुशरिकीन हारी हुई जंग को जीत कर मक्का चले गए और उनको ये अफसोस हुआ कि हम जो जंग जीत गए थे लेकिन मदीने में जाकर हम मदीना काबिज़ नहीं हो सके, तो उनको बहुत अफसोस हुआ और उन्होंने बैठकर प्लान करना शुरू किया कि हम किस तरह एक ऐसी जंग लड़ें कि मुकम्मल तौर पर मदीने को काबिज़ किया जाए। तो इस मशवरे पर अबू सुफियान ने कई कबीलों से बात किया, कई कबीलों से, यहूदी कबीलों से, कई कबीलों से बात किया। उस वक्त मदीने के अंदर एक कबीला था, कबीले बनु नज़ीर, जो यहूदी कबीला था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मरतबा जान से मारने की साजिश उन्होंने किया और नबी अलैहिस्सलाम से इस्लाम कबूल करने के बहाने से नबी को वो लोग ले गए और एक दीवार के नीचे एक बड़ा चट्टान, एक पत्थर नबी के सर पर डालने के प्लान से उन्होंने साजिश की, जिसकी इत्तला जिब्राइल के ज़रिए अल्लाह के नबी को दिया गया। नबी अलैहिस्सलाम को वहाँ से हटा लिया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पूरे कबीले बनु नज़ीर, जो यहूदियों का कबीला था, मदीने से जिला वतन कर दिए। ये लोग जाकर खैबर में बसे थे। जब इनको पता चला कि अबू सुफियान कई कबीलों को इकट्ठा कर रहा है नबी अलैहिस्सलाम पर हमला करने के लिए, तो कबीले बनु नज़ीर यहूदी भी अबू सुफियान के साथ शरीक हो गए। उस वक्त ये जो पहाड़ नज़र आ रहा है इसे जबल ईर कहा जाता है। ये जबल ईर है और इस मदीने को 3 तरफ से पहाड़ी इलाके घेरे हैं, एक तरफ से रास्ता खाली है, यही रास्ता जिसे हुर्रे शर्किया और जबल उबैद, यहाँ पर एक पहाड़ ख़त्म होता है जिसे जबल उबैद कहते हैं और यहाँ पर हुर्रे शर्किया है। इस दोनों पहाड़ों के दरमियान में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लंबी खंदक खुदाई थी जिसे खंदक कहा जाता है, जिसकी वजह से इस जंग का नाम ग़ज़वा खंदक पड़ा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना कि अबू सुफियान 10,000 का लश्कर, जिसमें मुशरिकीन भी हैं, यहूदी भी हैं, नसरानी भी हैं, सारे मुनाफिकीन भी हैं, सब मिलकर 10,000 का लश्कर लेकर मुसलमानों पर, मदीने पर हमला करने के लिए आ रहा है, नबी अलैहिस्सलाम परेशान हो गए, सहाबा इकराम परेशान हो गए, क्योंकि 10,000 का लश्कर मुल्क अरब में आज तक किसी ने नहीं देखा था। मदीने में जो सहाबा की आबादी थी वो आबादी भी 10,000 की नहीं थी। तो नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा से मशवरा किया कि क्यों ना हम इन 10,000 के लश्कर से हम जंग नहीं लड़ सकते, जीत नहीं सकते, हम क्यों ना मुसालहत कर लें। मुसालहत करने की उन्होंने, नबी अलैहिस्सलाम ने मशवरा सोचा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम से मशवरा किए कि हम क्या करें। हम मशवरा कर लेंगे, मुसालहत कर लेंगे, साल की आधी फसल या रुबो फसल हम मुशरिकीन को दे देंगे, लेकिन ये जंग नहीं करेंगे। उस वक्त एक सहाबी रसूल नबी अलैहिस्सलाम के सामने आते कहते हैं, अल्लाह के नबी, आज तक मुशरिकीन या यहूदी हमसे खजूर खरीद कर खाए हैं या तोहफे में खाए हैं, लेकिन हमने आज तक मुसालहत करके हमने उनको खजूरें फ्री में नहीं दी हैं। अल्लाह के नबी, जिस तरह हम खजूरों के बाग की खजूरों की हिफाजत हम इस तलवार पर करते आए हैं, कसम रब्बे काबा की, हम आपकी भी हिफाजत इस तलवार से वैसे ही करेंगे जैसे इन खजूरों के बागों की करते आए हैं। ये सुनकर नबी अलैहिस्सलाम बहुत खुश हो गए और उनके लिए ढेर सारी दुआएं आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दी। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, उसके बाद अब नबी अलैहिस्सलाम मशवरा करने लगे सहाबा किराम से कि हम ये जंग कैसे करेंगे, क्या मदीने के अंदर रहकर करेंगे या बाहर जाकर करेंगे। बाद सहाबा किराम ने कहा कि नहीं, हम अंदर लड़कर करेंगे। बाद सहाबा ने कहा कि नहीं, हम बाहर जाकर करेंगे। लेकिन 10,000 का लश्कर बड़ा ज़्यादा था। उस वक्त एक सहाबी मशवरा देते हैं जिनका नाम हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी, मैंने फ़ारस में देखा है कि लोग खंदक खोद कर जंग लड़ते हैं, क्यों ना आज हम यहाँ पर एक खंदक खोदेंगे और एक जंग लड़ेंगे तो हम जंग जीत सकते हैं। नबी अलैहिस्सलाम को हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये मशवरा बड़ा पसंद आया और नबी ने सहाबा किराम को खंदक खोदने का हुक्म दिया। उसमें से हर एक सहाबी के हिस्से में 9 गज़ ज़मीन लंबी और 9 गज़ अंदर गहरी खंदक खोदना था, जिसमें नबी अलैहिस्सलाम के हिस्से में भी 9 गज़ ज़मीन लंबी और 9 गज़ अंदी गहरी
آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی حصے میں لی تھی، اور تمام صحابہ کے برابر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے ہاتھوں سے اس وقت خندق کھود رہے تھے۔ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ایک مسجد ہے، اس مسجد کو مسجد فتح کہتے ہیں۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں پر خیمہ موجود تھا، نبی کا خیمہ یہاں پر موجود تھا، جسے مسجد فتح کے نام سے ایک مسجد ہے۔ اس تمام وادی کو سبا مساجد کہا جاتا ہے، سبا مساجد۔ اس پہاڑوں کے اوپر بھی وہاں پر مساجد کے عمارات موجود ہیں، اور یہاں نیچے دیکھ سکتے ہیں یہ مسجد عثمان غنی کا خیمہ تھا، جس کے بنا پر آج یہاں مسجد عثمان بن عفان ہے، اور وہاں پر حضرت مسجد عمر بن خطاب ہے، وہاں حضرت عمر بن خطاب کا خیمہ تھا، اور وہاں آگے مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہاں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خیمہ تھا، اس کے بغل میں فاطمہ رضی اللہ عنہا کا خیمہ تھا۔ یہ مساجد اور بھی یہاں پر بہت سارے مساجد تھے، مسجد سلمان فارسی بہت سارے وہ بوسیدہ عمارتیں ہونے کی بنا پر ڈھائی گئی، لیکن یہ بعد میں ترکوں نے اسے قائم کیا۔ نبی علیہ السلام کے زمانے میں یہ مساجد نہیں بنائے گئے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر خندق ویسے ہی کھود رہے تھے جیسے صحابہ کھود رہے تھے۔ ایک صحابی خندق کھودتے کھودتے ایک بڑی چٹان نکل آئی، جو چٹان ان سے ہٹ نہیں رہی تھی، آ کر نبی سے کہتے ہیں اے اللہ کے نبی، یہ چٹان ہم سے نہیں پھوڑنے ہو رہا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ایک ہتھوڑا لائے، بسم اللہ اللہ اکبر بول کر اس چٹان پر مارے، وہ چٹان ریزہ ریز ہو گیا۔ اب اس جنگ میں تقریباً 3 مہینے یہ جنگ لڑی گئی، 3 مہینے تک یہ جنگ کا سلسلہ باقی تھا۔ یہ حرہ شرقیہ اور جبل عبید کے بیچ میں جو خندق کھودی گئی، بعض لوگ سمجھتے ہیں یہاں پر یہ جامع خندق کے نام سے جو مسجد ہے، اس کے سامنے جو روڈ ہے یہیں پر خندق کھودی گئی تھی۔ یہ غلط بات ہے، اس روڈ پر خندق نہیں کھودی گئی تھی، بلکہ جبل عبید اور حرہ شرقیہ کے درمیان میں خندق کھودی گئی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 3 مہینے کے انتظار سے جب جنگ جاری تھی، تو اس وقت ایک صحابی ہیں جن کا نام نعیم ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ نعیم ابن مسعود جو مشرکین میں سے آئے تھے، لیکن ان کے دل میں ایمان تھا، وہ نبی کے پاس آ کر بیعت کر کے مسلمان ہو گئے۔ بولے اللہ کے نبی، میرا ایمان میرے دل میں ہے، میں مسلمان ہوں، لیکن مشرکین کی طرف سے آیا ہوں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نعیم ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تم جو جنگ کے لیے کر سکتے ہو کرو۔ تو نعیم ابن مسعود نے جا کر مشرکین سے سب سے پہلے یہودیوں سے کہا کہ تم یہاں کس کے بھروسے پر جنگ کرنے کے لیے آئے ہو؟ وہ یہودی بولے کہ یہ مشرکین ہیں، یہ نصارہ ہیں، یہ تمام لوگ ہمارے ساتھ ہیں، ہم جنگ لڑنے کے لیے آئے ہیں۔ تو نعیم ابن مسعود نے کہا کہ آج تک یہ مشرکین نے کسی کا ساتھ نہیں دیا، یہ تمہارا بھی ساتھ نہیں دیں گے۔ تم ان سے کہو کہ کل اگر جنگ ہار گئے، تمہارے لوگوں کو قید بنا لیے، تو تم کس کو ضمانت رکھو گے؟ ان مشرکین سے کہو کہ تمہارے سرداروں کو، چند گنے چنے مشہور سرداروں کو ہمارے پاس گروی میں رکھیں۔ یہی بات جا کر مشرکین سے بھی بولے کہ تم کس کے بھروسے یہاں جنگ لڑنے آئے ہو؟ یہودیوں نے آج تک کسی کا ساتھ نہیں دیا، تم ان کے بھروسے پر کیسے جنگ لڑ سکتے ہو؟ تم یہودیوں سے کہو کہ اپنے چند سرداروں کو گروی میں رکھیں۔ جب ان کو پتا چلا کہ ہم کو گروی مانگ رہے ہیں، تو انہوں نے دینے سے انکار کر دیا۔ مشرکین نے یہودیوں نے مشرکین کو اپنے سرداروں کو ضمانت میں رکھنے سے انکار کر دیا۔ ان کے درمیان پھوٹ پڑ گئی اور یہ لوگ نکل کر بھاگ گئے۔ حضرت نعیم ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی چال بازی کے ساتھ، بڑی ہوشیاری کے ساتھ حق اور سچ باتیں جا کر ان کے سامنے بتائے۔ یہ لوگ ایک دوسرے کا ساتھ دینے سے انکار کیا اور یہ لوگ بھاگ گئے۔ آخرکار اسی جگہ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنا خیمہ لگائے تھے، اللہ کے نبی نے بار بار دعا کی، پیر منگل اور بدھ کو 3 دن آپ نے رو رو کر اللہ سے دعا کی۔ آپ علیہ السلام کی وہ دعا بخاری مسلم کے اندر موجود ہے۔ نبی علیہ السلام نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اللہم منزل الکتاب، اے کتابوں کے نازل کرنے والے، یا سریع الحساب، اے جلد حساب لینے والے، اہزم الاحزاب، اے لشکروں کو ڈھکیلنے والے، اللہم اہزمہم وزلزلہم، اے میرے اللہ ان لشکروں کو ڈھکیل دے اور ان کے اندر تو زلزلے پیدا کر دے۔ اللہ اکبر۔ 3 دن نبی علیہ السلام نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اللہ نے یہ دعا قبول فرمائی۔ آخرکار تیسرے دن بدھ کے دن نبی کی یہ دعا اللہ نے قبول کر لی۔ ایسی آندھی چلی، ایسی طوفان چلی کہ ان کے خیمے اکھڑ گئے اور یہ لوگ یہاں سے لشکر لے کر بھاگ گئے۔ اس طرح مسلمانوں نے یہ جنگ خندق جیتی تھی۔ الحمدللہ اس جنگ کے دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کام کر رہے تھے، ایک صحابی ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ کر کہتے ہیں، اے اللہ کے نبی میں بہت بھوکا ہوں، میں کل سے کچھ نہیں کھایا ہوں، یہ دیکھیے میرے پیٹ پر ایک پتھر
बंदा है, वो उठाकर अपने पेट पर पत्थर दिखाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चादर को उठाकर अपना पेट बताकर कहते हैं कि ऐ अबू तलहा, तुमने कल से कुछ नहीं खाया, तुम्हारे पेट पर एक पत्थर बंधा है। और नबी अलैहिस्सलाम ने 2 दिन से कुछ नहीं खाया, नबी के पेट पर 2 पत्थर बंधे। नबी ने अपने 2 पत्थर दिखाए। ये देखकर हजरत अबू तलहा ज़ारो खतर रो पड़े। अपने घर गए, उम्मे सुलेम अपनी बीवी से बोले कि घर में क्या है? एक बकरी का बच्चा है, चंद छुआरे हैं, बकरी के बच्चे को ज़बा करके छुआरे तैयार करो, मैं अभी नबी को लेकर आता हूँ। नबी अलैहिस्सलाम को दावत दिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे सहाबा किराम को लेकर अबू तलहा के घर चले गए। अबू तलहा हैरान हो गए। नबी अलैहिस्सलाम अपने हाथों से रोटी और बकरी का गोश्त डालते जा रहे थे। 10-10 सहाबा अबू तलहा के घर पर आकर दावत खा रहे थे। सारे सहाबा ने वो दावत खा ली। अल्हम्दुलिल्लाह, फिर भी खाना जैसे का वैसा बचा था। ये नबी के मौजज़ात में से एक मौजज़ा है। सन 5 हिजरी में लड़ी जाने वाली ये ग़ज़वे खंदक इसी मुकाम पर लड़ी गई थी। अल्लाह ने उनको फतह कामरानी अता फरमाई। इस इलाके को ये जबल ईर और सबा मसाजिद भी कहा जाता है, जो मदीना मुनव्वरा में मौजूद है। आज हम इस जगह पर मौजूद हैं। इस जगह से हमको इबरत ये लेना है, हर हाल में हमको अल्लाह पे भरोसा करना है, हर हाल में अल्लाह की नुसरत और मदद हमको तलब करना है। अल्लाह ताला हर हमेशा मुसलमानों के हक़ की अल्लाह फतह कामरानी अता करेगा। अल्लाह ताला हमको यहाँ से इबरत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए, दीन इस्लाम पर डटे रहने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह ताला तादम हयात अल्लाह ताला हम तमाम को इस्लाम पर साबित कदम रहने और इस्लाम पर मर मिटने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।